अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासर। प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची में बात होती है जी कुछ अवामी मामलात और मसाइल पर, और कुछ समाजी नौइयत के जो मसाइल हैं आजकल ज़्यादा ज़ेर बहस आ रही हैं। इसके साथ साथ मुल्क की जो मौशी सूरत हाल है बहुत ज़्यादा तशवीशनाक हो चुकी है, और इसमें बेहतरी कैसे लाई जा सकती है एक बड़ा सवाल है। दूसरी तरफ जो अदालतों से फैसले आए हैं इसके ऊपर कुछ कहना शजर ममनू है, लेकिन बहरहाल अब सूरत हाल सबके सामने कोई ढकी छुपी बात नहीं है। बहुत ज़्यादा तनकीद जैसे माजी में भी होती रही है अदालती फैसलों के हवाले से आज भी हो रही है, और हर शख्स की मुख्तलिफ राय है। बहरहाल इसके ऊपर मज़ीद तो कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन क्या ये जो फैसले हैं ये भी असरअंदाज हो रहे हैं मुल्क की मौशी सूरत हाल पर, ये समझना ज़रूरी है और यही जानने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि कहीं से भी कोई ऐसा मैसेज या पैगाम नहीं मिल रहा जिससे एक आम पाकिस्तानी को कोई तसल्ली हो, और ये सबसे ज़्यादा तशवीशनाक अमर है। क्योंकि अगर मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा तो मुमकिन नहीं है कि मौशी इस्तेहकाम भी आ जाए, और शायद बहुत ही कोई मुश्किल बात हो चली है जिसको समझना जितने भी रियासती इदारे हैं या हुक्मरान तबका है उसके लिए शायद बहुत मुश्किल हो चुका है। एक आम आदमी की जो इस वक्त हालत ज़ार है, माजी में भी कोई ज़्यादा अच्छी नहीं थी, लेकिन शायद इस वक्त इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है कि अब उसकी बका का मसला हो चुका है, और यही उसका कोई इस वक्त महवर और मरकज़ है उसकी सोच का कि कैसे इससे जान छुड़ाई जाए। तो बहरहाल ना हुकूमतों की तरजीहात में ये चीज़ अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि नज़र आ रही है कि उसके लिए कुछ किया जाए, उसके लिए कुछ सदेबाब करने की ज़रूरत है, और ना ही रियासती इदारे इस ज़मीन में अपनी ज़िम्मेदारी पूरी कर रहे हैं। और ये बड़ी चुभती हुई और बड़ी तकलीफ की बात है, लेकिन सच्चाई का अब सामना करना पड़ेगा। तो बहरहाल इसके साथ साथ कुछ जो सियासी नौइयत के मामलात और मसाइल हैं इसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। मुअज़्ज़ज़ मेहमान आज स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं, पहले उन्हें खुशामदीद कहूँगा और उसके बाद मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है उस हवाले से गुफ्तगू की जाएगी। पहले हमारे मेहमान अब्दुल रज़ाक बाजवा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है, मरकज़ी रहनुमा है, और उनको हम अक्सर व बेशतर मदऊ करते हैं और उनसे सियासी मामलात पर हमारी गुफ्तगू होती है। आज एक दफ़ा फिर हमारे साथ मौजूद है, उन्हें खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाज़िश देने के लिए। दूसरे हमारे मेहमान आपका ताल्लुक़ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से है, गुलबर्दक साहब, उनको भी मैं इस नशस्त में खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाज़िश गुलबर्दक साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। रज़ाक भाई, ये फरमाइएगा कि अभी जैसे मैंने इब्तिदाइया में तज़किरा किया कि रियासती इदारे जो कुछ कर रहे हैं, हमारे यहाँ तो शजर ममनू है ख़ास तौर पर चंद एक इदारों के बारे में बात करना, लेकिन हुक्मरान तबका भी शायद ये बात समझने से कासिर है कि एक आम आदमी का जो मेयार ज़िंदगी का तो लफ्ज़ हज़फ कर देते हैं, अब उसकी जो बका है ये बात उसके ऊपर आ चुकी है, वो अब बहुत मुश्किल हो गया है। और इस सिलसिले में करना तो बहुत कुछ चाहिए, सियासी जमातों को भी सोचना चाहिए, रियासती इदारों को भी अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करनी चाहिए, लेकिन मुझे माफ़ फरमाइए कि कोई भी शख्स, कोई भी इदारा, कोई भी जमात अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करते हुए नज़र नहीं आ रही। किस हद तक इस बात में? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या साहब बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। हमारे जो ताकतमंद रियासती इदारे थे या हैं जी, उन इदारों ने बार बार मुख्तलिफ लोगों को आजमाया, उन्हें ऑक्सीजन दी, उन्हें उनमें गैस भरा, उन्हें ताकतमंद बनाया, और इसलिए बनाया कि शायद ये हमारी छतरी के नीचे बैठे रहेंगे और ये हमारी मुताबिक ही दाना खाएंगे, हमारे मुताबिक, कहने के मुताबिक ही पानी पिएंगे, हमारे कहने के मुताबिक ही ये गुनगुनाएंगे। लेकिन ये उनका तजर्बा नाकाम हुआ। उन्होंने
جس طرح موجودہ تبدیلی خان پر ہاتھ رکھا، جس طرح بسیں بھر بھر کے MNAs کی جہاز بھر بھر کے اس کے حوالے کیے اور اسے طاقت مند بنایا. وہ تو اکیلی سیٹ تھی اس کی. آپ کو یاد ہوگا، یہ تو میں کوئی 100-200 سال پرانی باتیں نہیں کر رہا ہوں کہ بھئی ایسا کوئی قصہ ہو کہ جو لوگوں کو پیچھے جانا پڑے، بڑوں سے پوچھنا پڑے. یہ تو آپ کی اور ہماری عمر، ایک سیٹ ایک اکیلا MNA ہوتا تھا. اور پھر جب موصوف نے ان اداروں سے اپنی پتنگیں بڑھائیں تو اسے ایک KPK دے دیا گیا. پھر اس کے بعد اس کو 28 یا 25 MNAs تھے پورے ملک میں، اور وہ بھاگ دوڑ میں لگا ہوا تھا. اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ دیکھ لیں کہ ہم طاقت مند ادارے، کیونکہ وہ تو بہت طاقت مند ہیں، ہم تو بہت کمزور لوگ ہیں، ہم عوام ہیں، ہم تو غریب ہیں، ہم عام لوگ ہیں. تو مسئلہ ان کے لیے بنا ہے. دیکھیں عوام تو بھگتتی رہی ہے. عوام تو بیچاری بدقسمتی سے اس ملک کی، میں سمجھتا ہوں کہ بد نصیبی سے ان کے کھاتے میں تو یہ غربت، یہ افلاس، یہ مہنگائی، یہ بے روزگاری، یہ بجلی کی شارٹنگ، یہ گیس کی شارٹنگ، یہ ہمارے نصیبوں میں تھا اور ہے اور رہے گا. میں بالکل دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ یہ میری طرح سوچتے ہیں. حقیقت. اب ہم کتنا جھوٹ بولیں، کتنا جو ہے نا سچائی کو نظر انداز کریں. ہمیں یہ مسئلہ اب بنا ہے ان اداروں کے لیے جو ادارے ایک پولیو کے مریض کو پہلوان بنا کر گراؤنڈ میں اتارتے ہیں، اور پھر اس کے بعد وہ پہلوان جب بن جاتا ہے اور وہ ان کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے. لیکن ایسا کوئی کھڑا نہیں ہوا جیسا یہ تبدیلی خان کھڑا ہوا ہے نا. لگ پتا گیا ہے ان اداروں کو بھی کہ خالی طاقت ہمارے پاس ہی نہیں ہے. جب ہم گیس سے ہوا بھرتے ہیں تو دوسرا بھی طاقت مند بن جاتا ہے. تو ٹھیک ہے، یہ ان کی بار بار کے تجربات ہیں جو ان کے آگے بھی آ رہے ہیں اور پاکستان کی عوام کے آگے بھی آ رہے ہیں. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ہماری کنٹری بہت کمزور ہو رہی ہے. ہم کنٹری، اب دیکھیں کہ جو کل کا فیصلہ آیا، بھائی یہ کون بندہ ہے، یہ کون شخص ہے جس کے لیے عدلیہ از خود 8 بجے کھلتی ہے، رات کو 12 بجے کھلتی ہے، از خود نوٹس لیتی ہے، اور اس کو تھوک کے حساب سے، جس طرح مارکیٹ میں اکیلی چیز کی قیمت کچھ زیادہ ہوتی ہے اور بہت ساری چیزیں اگر آپ خریدے تو اسے تھوک کے حساب سے ضمانتیں مل رہی ہیں. یعنی اس بندے نے کیا کچھ نہیں کہا اداروں کے خلاف، کیا کچھ نہیں کیا. آپ دیکھیں کہ وہ جب IMF سے مذاکرات ہونے جا رہے تھے تو اس نے اپنے فنانس منسٹرز کو کہا کہ یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہونے. یہ تو سامنے پتا ہے، یہ تو بغاوت ہے ملک کے ساتھ کہ آپ ملک کی معیشت کے ساتھ کھیل رہے ہیں، ملک کی آپ اس کا بھٹا بٹھا رہے تھے. لیکن دیکھیں کسی کے کان پہ جو نہیں ہے، نہ کسی ادارے. سپریم کورٹ کیا اچھا ہوتی ان چیزوں پہ نوٹس لیتی. جناب آپ ٹھیک ہے، سیاست ہمارے ملک کا اندرونی معاملہ ہے، کبھی آپ آئیں گے، کبھی دوسری پارٹیاں آئیں گی، لیکن یہ کیا کر رہے ہیں آپ. لیکن نہیں، دیکھیں یہ میں سمجھتا ہوں یہ ہے کہ یہ بڑی بدقسمتی ہے ہماری قوم کی. اور دیکھیں جو عام عوام ہے، جو غریب عوام ہے، میں سمجھتا ہوں کہ مجھے تو کوئی چھوٹی موٹی بھی کوئی روشنی کی کرن نظر نہیں آ رہی کہ شاید اب ہماری تو عمریں 50s آباؤں ہیں ہم لوگ، اور اب تو ہم اپنے بچوں کے اور آنے والی نسلوں کے مستقبل کے لیے فکر مند ہیں کہ یہ ادارے اور یہ عدالتیں اسی طرح کھیل کھیلتی رہیں گی. تو چلیں، ہم نے تو رو پیٹ کے اپنی زندگی یہاں تک لے آئے ہیں، تو یہ ہماری نسلوں کا کیا بنے گا؟ کیونکہ یہ تو اب ملک کے ساتھ باقاعدہ ایک پلاننگ کے ذریعے ایک اسے کمزور کیا جا رہا ہے. اور ابھی حالیہ جو کل ایک پریس کانفرنس کی ہے مسلم لیگ کے سربراہ نے، نواز شریف صاحب نے، انہوں نے ٹی وی پر کہا ہے کہ موجودہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے سے اور جو پلاننگ بنائی گئی ہے اس تبدیلی خان کو بار بار دوبارہ آزمانے کی، اگر انہوں نے اسے دوبارہ آزمایا تو ڈالر 500 روپے کا ہو جائے گا. تو اگر 500 روپے کا ڈالر ہو جائے گا، ہم سے تو یہ ڈالر 200 روپے کا برداشت نہیں ہوا، ہم سے تو 100 روپے کا ڈالر برداشت نہیں ہوا اس قوم سے. اور یہ پھر کس طرح سے وہ 300 تک پہنچ گیا ہے. اور اب ایک
बहुत बड़ा सियासतदान जो 3 बार इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर रहे, वो मियां नवाज शरीफ साहब, और अगर उनके मुंह से कोई बात निकलती है तो बहुत खौफनाक सूरत हाल में देख रहा हूँ। अगर डॉलर 500 का हो जाएगा तो आलू 500 रुपए किलो हो जाएंगे, और प्याज 500 रुपए किलो हो जाएंगे, दूध 500 रुपए किलो हो जाएगा, बकरे का गोश्त 5000 रुपए किलो हो जाएगा, मोटरसाइकिल 3 लाख रुपए की हो जाएगी। ना वो गरीब ले सकेगा, ना वो गरीब, चले वो एक सफेद पोश इंसान गाय का गोश्त खा लेता था, आलू से रोटी खा लेता था, चलो कार नहीं रखता था, बाइक रख लेता था। तो मेरा ख्याल है कि ये तो खिलवाड़ इस मुल्क के साथ हो रहा है। और मैं दोबारा से कहता हूँ ताकतमंद इदारों से, मैं आपके चैनल भी और दूसरे चैनलों पर भी मैंने उनसे हाथ जोड़ के अपील की है कि भाई ये मुल्क है तो आप भी ताकतमंद हैं, हम भी ताकतमंद हैं, ठीक है। इस मुल्क के साथ खिलवाड़ करने वालों का खात्मा करो। खुदाया इस मुल्क को बचाएं, ये कायदे आज़म के पाकिस्तान को बचाएं, ये 40 लाख लोगों की जानों का नजराना देकर ये मुल्क बना था, इसे कमजोर ना करो, इसे बचा लो, इसे बचा लो। ठीक है। बुलबुल तक साहब फरमाइए, अभी जो गुफ्तगू हुई है, और मेरे ख्याल में इसके बाद कुछ कहना तो बाकी नहीं रह जाता, लेकिन ये सियासत होती रही है, माजी में भी हम देखते आए हैं, एक दूसरे के खिलाफ इल्ज़ामात लगते थे और केसेस भी बनते थे, लेकिन ये बात बहुत आगे चली गई है। आपके ख्याल में क्या कुछ करने की ज़रूरत है, और ख़ास तौर पे जो सियासी जमातें हैं मुल्क की इस वक्त, आप समझते हैं कि सर जोड़कर बैठना होगा, वरना ये जो कुछ हो रहा है, कहीं पे ज़ाती आना आड़े आ रही है, कहीं पे और दीगर मामलात हैं, कैसे इनसे बचा जाएगा? क्योंकि इस वक्त जो सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि रियासत की बका के लिए सबको सोचना होगा। फरमाइए क्या कहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यासिर भाई, जब 94 में तालिबान का गवर्नमेंट था तो मुल्ला मोहम्मद उमर मरहूम से एक मीडिया वाले ने पूछा, इंटरनेशनल मीडिया वाले ने, कि लादन साहब के बारे में आपको कुछ लगे या नहीं है। इन्होंने उसको जवाब दिया कि मेरे खुद जो पाँव है ना, दोनों पाँव एक पांचे में फंसे हुए हैं। ठीक है, मैं खुद अपने हाथों आड़ा हुआ हूँ, मुझे तो उसके बारे में कोई इल्म ही नहीं है। तो कहने का मकसद ये है कि हमारे तो जो अभी बाजवा साहब हमारे लिए हमारे बड़ा भाई है, हमारे लिए बड़ा काबिल कदर है, जो बात कर रहा था तो मुझे फीलिंग हंसी आ रही थी इस बात पे। हंसी किस बात पे आ गई? एक चीज़ मेरे ज़हन में आ गई। मैंने बोला अल्लाह ताला ने इन लोगों के ऊपर इमरान खान को मुसलत किया है, हमारे ऊपर मेरे लोगों को मुसलत किया है यहाँ पर से। ठीक है, ये जो है ये अल्लाह ताला खूब फैसले करने वाले हैं ना, ये उनसे तंग है, शोर कर रहे हैं, और हम इनसे तंग हैं। नहीं, आप तो हमारे साथ हो, आप तो हमारे इत्तेहादियों एंजॉय कर रहे हो गवर्नमेंट में। नहीं, घर के अंदर की बात कर रहा हूँ, कराची की बात, कराची में भी एंजॉय कर रहे हैं। आप बात ही कर रहा हूँ कि आपको वज़ीर-ए-आज़म बनने का शौक है, अल्लाह आपको कद हाजरात बनाए भाई, आपका और मियां साहब का और फजल रहमान साहब का, खान साहब का, XYZ वगैरह जितने, वो शरपाव साहब का, इनको वज़ीर-ए-आज़म बनने का शौक है, उनको पाकिस्तान की या रियासत की या 22-23 करोड़ आवाम की फिक्र है नहीं। पैट चल रहा है वज़ीर-ए-आज़म शिप का। ये पैट जब से आयुब खान इस 65-62-63 से ये फाइट जारी है, ये पता नहीं कब तक जारी रहेगा। एक नशिस्त के लिए जारी है, और बार बार हम लोगों ने प्रोग्रामों में कहा है कि भाई खुदा के लिए लड़ो नहीं। आप एक दफ़ा अपना, जब बारिश शुरू है, आपके घर के छत से पानी लीकेज आ रहा है, लीकेज कर रहे, कमरा आपका पानी से डूब रहे, आप बाहर क्या करके पड़ोसी की क्या मदद कर सकोगे? नहीं कर सकोगे। सबसे पहले आप अपने सामान को, बिस्तर को, बच्चों को आपने महफूज करना है। इसी तरह अगर सैलाब आ जाए तो आप पड़ोसी की मदद नहीं कर सकते। ये अभी मुल्क के ऊपर एक सैलाब आया हुआ है, अदालत ने जो फैसला कर ली, 3 बेंच ने कर ली। अब 5 इसका आता है या 7 आते हैं या 9 आते हैं, 3 बेंच ने कर ली। आप यूँ समझ लो, अगर 5 होते थे, 5 बेटे होते थे, यही 3 जज साहिबान, चीफ जस्टिस साहिबान जो फैसला करते थे, उसको हम लोग बहैसियत एक पाकिस्तानी शहरी, बहैसियत एक मुसलमान, बहैसियत एक, हम लोग मानते हैं उसको, फैसले को मानते हैं। उसको नहीं कहते कि भाई इसने गलत किया या सही किया। लेकिन जो वज़ीर-ए-आज़मशिप की नशिस्त मांगते हैं, वही लोग कहते हैं कि जज साहब ने सही फैसला किया।
फिर कल को कहते हैं मैंने प्रोग्राम से पहले बाजवा साहब को कहा, मैंने बोला तो प्रोग्राम में बात थी, हम लोग नहीं कर सकते, जैसे जिस टॉपिक पे बात करते हैं तो आधे घंटे के बाद माहौल चेंज होता है, उसके बरक्स हो जाता है, पता ही नहीं चलता है। तो कहने का मकसद ये कि हम लोगों ने इसी शहर के जो यहाँ पर हमारे जो कराची के जो मर्दमशुमारी का जो मसला है, इसकी आवाज़ को उठाना चाहिए, और इसके साथ इस भाइयों ने हमारे साथ हेल्प करना चाहिए कि भाई इनको इसी तरह गिना जाए। फिर मतलब पहले जो 3 करोड़ हम लोग बता रहे थे, अभी 3.5 से भी अब है, लेकिन पहले इस लोगों ने 1.5 करोड़ गिने थे, अभी 1.5 करोड़ से कम गिन रहे हैं। ठीक है। और जो नशिस्तें थे, इन लोगों ने जो नशिस्तें 52 नशिस्तें इस लोगों ने खुद कहा कि भाई हम लोगों से कोताही हुआ है। 70, 72, 73 हम लोग बोल रहे कि भाई 70 नशिस्तें आप लोगों ने कराची के खास कर शहर का जो तकसीम है उसको आपने वो कर दिया हुआ है, उससे कोताही हुआ है आप लोगों से। 52 तो इन लोगों ने खुद तस्लीम कर ली, एक्सेप्ट कर ली कि भाई हमसे हो गई ये चीज़, बाकायदे हम लोग ऑडिट करके देख रहे हैं। तो हमने सबसे पहले इसको देखना है। इन लोगों की तो हमारी तो बदकिस्मती यही है कि पाकिस्तान की पीपल्स पार्टी हमारे इत्यादि भी है, लेकिन इनकी तवज्जो बजाय ऐसे कि अपना सूबे पे हो जहाँ पर इसकी हुकूमत है, इनके वफाक पर ज़्यादा तवज्जो है। और हमारे वफाक के जो पैसे ले है यासिर भाई वो यहाँ नहीं होते हैं, अभी हो जाएंगे। अभी 3-4 दिन के बाद सऊदी अरब में दावत है, वहाँ पर जा रहे हैं लोग, कुछ खुफिया जा रहे हैं, कुछ दिखावा जा रहा है, वहाँ पर हो जाएंगे, बात हो जाएगी। 3-4 दिन के बाद ईद के बाद फिर और कुछ और हो जाएगी। अल्लाह अल्लाह खैर से अल्लाह भाई वो सेटअप बन जाएगा, वो देगची बन जाएगी ना, वो साल वहाँ पर तय होंगे। हाँ, अभी आपके सामने यहाँ पर फलाव बन रहे हैं, सब कुक कह रहे हैं कि भाई आप लोगों को मैं फलाव कर दे रहा हूँ, मजेदार काबिल फलाव दे रहा हूँ, ठीक है। और आधे घंटे के बाद उसी देगची से मुर्गी का सालन निकल जाएगा, देखना। ये जो बातें ये हो जाते हैं, ऐसे लोगों ने एक दूसरे के कान खींचना शुरू किया हुआ है। भाई मैं तो आपके चैनल की तवज्जुह से, आपकी तवज्जुह से लोगों को एक पैगाम दे रहा हूँ कि खुदा रहा इस आफत अल्लाह की तरफ से हमारे ऊपर नाजिल हुआ है कि भाइयों के घरों के अंदर ऐसे भाई लड़ाइयाँ शुरू है। मस्जिदों में लोगों ने जाना छोड़ दिया हुआ है, ठीक है। मदरसों में लोगों ने बच्चे भेजना छोड़ दिया है, उसने अगले के मदरसे में जाना छोड़ दिया है। यहाँ तक हुआ है सोशल मीडिया में तो चीज़ें आ रहा है, जो बंदा पिटाई करता उनके हाथ तक घर के रोड बने, जो उसका नहीं था उसको छोड़ करके फिर उसके बाद उसने सेवरेज का काम किया, रोड का ये सिस्टम शुरू हुआ है। भाई मैं तो ये कहता हूँ कि भाई नहीं, तो इसकी इब्तिदा किसने की है, सवाल ये पैदा होता है ना। इस कल्चर की आपने बात की है कि एक दूसरे से बात करने के लिए तैयार नहीं। इख्तलाफात पहले भी हुआ करते थे, घर में 2 भाई थे, किसी एक से सियासी वाबस्तगी थी, कोई दूसरों को फॉलो करता था, लेकिन यहाँ तो नफरतों की जो बीज बोए गए हैं, एक दूसरे के गिरबानों तक पहुंच गए, किरदार कुशी में तक आगे निकल गए। मैंने पहले इसका जवाब दिया है आपके प्रोग्रामों में और मुख्तलिफ जगहों पर, बैठकों में, मजलिसों में मैंने जवाब दिया कि जब हमारे खारिजा पॉलिसी और दाखिला पॉलिसी जब फेल हो जाता है तो फिर यही हालत हो जाता है। और हम लोगों ने बार बार ये बात की है कि भाई जब थाने के अंदर डीएसपी सफाई का काम करे और सफाई डीएसपी का काम करे तो ये हालत फिर हो जाएगा ना। अभी यहाँ पर अगर मैं आपकी कुर्सी पर बैठूँ और आपको उठा करके मैं यहाँ बिठा दूँ और मैं उल्टा क्वेश्चन आपके ऊपर कर दूँ तो फिर आपका चैनल काला है या फिर। तो कहने का मतलब ये है कि हर आदमी का हर चीज़ का एक उसूल होता है, एक तरीक़ाकार होता है। आपने आकर के साइकिल की ट्रेन में ट्रैक्टर की हवा भर दी, अभी हवा नहीं निकल रहा है, ठीक है। अगर पट गया तो फिर पड़ने का खदशा है जी। तो अभी हालत क्या हो गया भाई, हमारा अदलिया के अंदर अभी कंपटीशन जी, ठीक है। हमारे इदारों के अंदर हमारे आप गैस के महकमे में जाओ, आप बिजली की केसी के महकमे में जाओ, आप पानी की वाटर बोर्ड के महकमे में जाओ, सब तरफ है, अल्लाह का शुक्र पड़ा। ये सिस्टम चल रहा है वहाँ पर भाई। लोगों से सलाम दुआ खत्म हो गया। सबसे बुरी डेमिश तो ये है, कौन है प्राइम मिनिस्टर, कौन है हमारे प्रेसिडेंट पाकिस्तान, कौन है आर्मी चीफ भाई, कौन है चीफ जस्टिस, जो है हमको कबूल है। लेकिन हमारे जो घर के अंदर नफरतें, कारोबार के अंदर नफरतें, मोहल्ले मस्जिद में नफरतें, ये जो पैदा हो गया, ये किसने कर दिया, इसके जिम्मेदार कौन? ठीक है, इसके ऊपर गुफ्तगू करते हैं। ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, गुफ्तगू जारी रखेंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची।
بریک سے واپس آتے ہیں. اور جناب بریک پہ جانے سے پہلے گفتگو جاری تھی, بات ہو رہی تھی ملک کی سیاسی صورتحال کے حوالے سے, اور معزز مہمان تشریف فرما ہے. کچھ بات ہوئی کہ جو سیاسی ماحول ہے کیوں ایسا بنا دیا گیا کہ جو مشکل لفظ ہے کہ قابل نفرت ہو چکا ہے. اور خاص طور پہ ایک سیاسی جماعت, میں ہمیشہ یہ بات کہتا آیا ہوں, بہت زیادہ اس بات پہ تنقید بھی کرتے ہیں کہ آپ جو خاص ایک سیاسی جماعت کو نشانہ بناتے ہیں. اس میں قطعی یہ بات نہیں ہے کہ کسی ایک سیاسی جماعت کو نشانہ بنایا جائے. یہ وہ بات ہے جو ہر تھوڑی بہت سوجھ بوجھ رکھنے والا آدمی بھی سمجھتا ہے اور اس بات کو جانتا ہے کہ یہ جو ماحول میں بگاڑ پیدا ہوا ہے یہ کس فرد واحد کی وجہ سے ہوا ہے, یا کس سیاسی جماعت نے کلچر پاکستان میں انٹروڈیوس کروایا ہے. خاص طور پہ یہ جو چھوٹے چھوٹے بچوں کے جو ذہن ہیں ان کو تباہ کیا ہے اور اس میں زہر گھولا ہے. اس کی ذمہ داری کس پہ عائد ہوتی ہے؟ وہ سیاسی اختلافات, یہ وہ سارے معاملات, یہ تو ایک طرف ہے, تو مہذب لوگوں کے لیے ہے, سمجھ رکھنے والے لوگوں کے لیے ہے. لیکن یہ جو کچھ ہوا ہے یہ فائدہ کیوں اٹھایا گیا؟ کیا یہ جانتے بوجھتے ہوا ہے کہ یہ بات سمجھتے تھے کہ یہ جو بچے ہیں یہ ناخواندہ ہیں, ان کے پاس تعلیم نہیں ہے, یہ جذباتی ہیں, ان کو کس طرح ایکسپلائٹ کرنا ہے؟ یہ سارے معاملات سمجھتے ہیں. آپ سوشل میڈیا پہ نظر دوڑائیں ایک دوسرے اور سیاسی مخالفین کے لیے جس طرح کے جملے, جس طرح کی مغلظات, جس طرح کے القابات استعمال کیے جا رہے ہیں. میں بڑا حیران ہوا جب نے اس بات کی تحقیق کی اور بڑے موثوق ذرائع سے یہ بات پتہ چلی. ہم نے اس کے اوپر بہت زیادہ تحقیق کی کہ سارا کا سارا جو نظام ہے یہ ایک سیاسی جماعت کا جو فرد واحد ہے, جو اس کا سربراہ ہے, اس کی جانب سے یہ استعمال کیا گیا ہے. یہ جو ہتھ کنڈے ہیں, یہ ساری پلاننگ, یہ اس کا جو برین چائلڈ ہے, اس کا ماسٹر مائنڈ ہے, یہ وہ خود ہے جو دوسروں کو, ریٹائرڈ افسروں کو جس طرح کے القابات سے نواز رہا ہے. یہ سارا کا سارا اس کے اوپر اس کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے اور خود ان تمام چیزوں کو لک آفٹر کر رہا ہے. یہ تو سیاسی کلچر ہوگا تو اس کے اوپر کیا بات کی جائے گی؟ صورتحال یہ ہوتی ہے کہ جب ہم یہاں پر مدعو کرتے ہیں تو یہاں سے رائے فرار اختیار کرتے ہیں. اب وہ اپنے من پسند لوگوں کو, چند ایک اپنے من پسند صحافی تو خیر وہ نہیں, لیکن اپنے جماعت کے جو کارندے ہیں, جو صحافیوں کا لبادہ اڑے ہوئے ہیں, یہ ان کو انٹرویوز بھی دیتے ہیں, ان سے بات بھی کرتے ہیں اور انہی کے ذریعے اپنا جو ایجنڈا ہے وہ آگے پہنچاتے ہیں. بہرحال اب بات ہو رہی تھی کچھ سیاسی صورتحال کے حوالے سے, تو یہ بات تھی جو بتانا اس لیے ضروری ہے کہ سوشل میڈیا پہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کی ساری ذمہ داری ان کے اوپر عائد ہوتی ہے. جی رزاق بھائی, اب میں چاہوں گا ذرا اس حوالے سے بات ہو جائے, عام انتخابات کے حوالے سے. مان لیجیے کہ اگر انعقاد ہو جاتا ہے, کیا تیاریاں ہیں, کیا سوچ رکھا ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی ہمہ وقت بالکل تیار ہے. ہم الیکشن کی بالکل حمایت کرتے ہیں. الیکشن ہونے اور ہونے چاہیے. الیکشن سے ہی ملک میں جو ایک تسلسل ہے جمہوریت کا وہ برقرار رہتا ہے اور ہمیں تو کوئی خوف نہیں ہے. ہم تو الیکشن کے لیے بالکل تیار ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کو الیکشن کروانے کا اختیار حاصل ہے. ان کی ثوابدید ہے کہ وہ الیکشن, ہم پاکستان پیپلز پارٹی کہ ایز اے کارکن میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ جی ہمیں کوئی خوف نہیں ہے. الیکشن چاہے آپ اکتوبر میں کروائیں, چاہے آپ مئی میں کروائیں, ہمیں کوئی خوف نہیں ہے. تو میری گزارش یہ ہے کہ میں اس جماعت سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ آپ عوام کے کاندھوں اور بازوؤں کا استعمال کیوں نہیں کر رہے؟ آپ کیوں اس طرح کے سہارے ڈھونڈتے ہیں کہ ہمیں بس پکی پکائی مل جائے اور ہمیں پکانی نہ پڑے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ملک جو ہے, پاکستان پیپلز پارٹی ہمہ وقت تیار ہے. چاہے میں بالکل بڑے ذوق سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جب بھی الیکشن کمیشن کروائے گا, جب بھی اس ملک میں الیکشن ہوں گے, ہم اس الیکشن کا حصہ ہوں گے. چاہے پنجاب میں ابھی ضمنی کا جو سپریم کورٹ نے آرڈر کیا ہے, ہم اس الیکشن میں بھی جائیں گے. ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ عوام پر یقین رکھتی ہے. اگر عوام نے ہمیں ووٹ دیے تو بسم اللہ, نہیں دیے تو ہم جس حال میں بھی ہیں, لیکن ہم الیکشن سے نہیں بھاگیں گے. ہمیں جو اعتراضات عدلیہ پر ہیں وہ بھی احترام کے ساتھ ہم کر رہے ہیں کہ میرا خیال ہے کہ انہیں ایک بڑا بینچ بنا دیتے تاکہ ان پر تنقید نہ ہوتی اور آپ کا بھی بھرم رہتا اور لوگوں کو بھی اعتماد رہتا. اور یہ میرا خیال ہے کہ مستقبل میں جو ہے عدلیہ کو بھی اس چیز کا خمیزہ میرا خیال ہے کہ بہت بڑا عوام کے احتجاج بھی ہو سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. جی
تو گلبدر صاحب یہ بتائیے گا کہ اب جیسے مردم شماری کا آپ نے تذکرہ کیا، بلدیاتی انتخابات میں تو حصہ نہیں لے سکے اس وجہ سے کہ شاید ایک تو نشستوں کی کمی کا سامنا تھا، اور دوسرا یہ کہ لوگوں کا جو شمار ہے وہ بھی ٹھیک طرح سے نہیں کیا گیا تھا، ماضی میں یہ بھی بیانیہ اپنایا گیا. تو اس وقت بھی اگر صورتحال ایسی ہی رہتی ہے تو عام انتخابات میں حصہ لیں گے یا نہیں؟ فرمائیے گا. بالکل ہم لوگ تیار ہیں انتخابات میں. ایک میں بات کر رہا تھا تو بریک آیا، اس پر باجوہ صاحب فرما رہا تھا، بات کر رہا تھا. دیکھو ہمارے بھی پارٹی کا آئین ہے، منشور ہے، وہی آئین پھر سلیکٹ ہے پاکستان کے آئین کے ساتھ. تو بالکل اسی طرح ہم لوگ کھیلیں گے کودیں گے انتخابات میں، ساتھ رہیں گے. اور ابھی تک تو پارٹی نے کوئی واضح کل کی جو فیصلہ ہوا تھا تو ہماری پارٹی نے یعنی 24 گھنٹے ان کا پورا نہیں ہوا، ابھی تک واضح کوئی بیان سامنے نہیں آیا ہے. ٹھیک ہے. تو دیکھو ان کی پالیسی جو ہوتی ہے تو اس پر ہمیں لبیک کے تو لیکن ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہماری جو ذاتی جو سوچ ہے، جو فکر ہے کہ کراچی کو اور پاکستان کو یہ 73-72 سالوں میں نقصان اس کو الگ کر دو. یعنی جو نقصان اس ریاست کو اور اس ملک کو خاص کر یہ فتنے نے پہنچایا، تاریخ میں کسی نے نہیں پہنچایا. کس کی بات کر رہے ہیں آپ؟ پی ٹی آئی کی میں بات کر پی ٹی آئی کی بات کر رہا ہوں. تو خاص کر اس شعر کو کل دیکھ رہا تھا میں، کل سوچ رہا تھا، کل کرالی بھٹو جیسا ایک عظیم شخصیت جو اس فانی دنیا سے اور ناحق ناجائز جو ان کا جو کورٹ کے جو فیصلے پڑے ہوئے ان کو لوگ آج بھی جو پڑھتے ہیں نا تو بڑے بڑے بیرسٹر جو سے نا شرم سے ان کے سر جھک جاتے ہیں کہ بھائی اس معمولی سی بات پر ہو. تو کل جو یہ فیصلہ ہے یہ بھی تاریخ میں لکھا جائے گا. تو یہ ہمارے لیے ایک ہر دن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، آج کا دن سے کل کا دن بہتر نہیں ہوئے گا. بالکل ٹھیک ہے. یہ کبھی بھی نہ سوچنا کہ بھائی آج جو پاکستان کی جو حالات ہے تو کل وہ بہتری کی طرف جائے گا. نہیں، بہتر سوچ نہیں رکھ سکتے ہوں، بہتر سوچنے بالکل وہ کر نہیں سکتے. بس اللہ تعالیٰ کی لیکن ہمت نہیں ہارنا چاہیے. جیسے نہیں تو پھر ان ساری چیزوں کا کیا فائدہ؟ یہ بتائیے کہ جو لوگ کوششیں کر رہے ہیں، لوگ بیچارے جوتے بھی کھا رہے ہیں، کارکنان سڑکوں پر بھی آ جاتے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں. اگر یہی کچھ ہونا ہے تو پھر حالات رحم و کرم پر چھوڑ دینا چاہیے. پھر ادارے اور جن کو اپنی منمانی کرنی ہے ان کو کرنے دیں. اگر لوگوں کا معیار زندگی بہتر ہونا ہی نہیں ہے اور ہر آنے والا دن اگر بد سے بدتر ہی ہے جو کہ سلسلہ چلا آ رہا ہے تو پھر میرے خیال میں سیاسی جماعتوں کو بھی گھر جانا چاہیے، سارے معاملے کو ختم کرنا چاہیے. کیوں کارکنان سے قربانیاں مانگ رہے ہیں یا ایک دوسرے کے سامنے کھڑا کر رہے ہیں، پھر اختلافات کو بھی بڑھا رہے ہیں؟ تو میرا خیال ہے رائے ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، پھر تو یہ سارا سلسلہ ختم کر دینا چاہیے. پھر جو ریاستی ادارے ہیں جو بھی ملک چلا رہے ہیں ان کے اوپر چھوڑ دینا چاہیے، وہ اپنی مرضی سے چلاتے ہیں. جی سوال میرے اوپر ہے. بات جیسے اپنا ویسر بھائی اگر یہ بھی نہ کرے تو دنیا جو دنیا کی جو پالیسی وہ ہمیں قبول نہیں کرتے. ٹھیک ہے. ورنہ ہمارے لوگ یہ بھی کر لیتے. کب کر لیتے؟ 30 سال پہلے کر لیتے. جو آپ کی جو سوال ہے نا یہ کام کر چکے ہوتے تھے. ابھی اس کے 30 سال 35 سال پورے ہوتے لیکن وہ قبول نہیں کرتے ہمیں اسی حالت میں. اس نے بولا بھائی آپ نے یونیفارم پہن کر کے صحیح بیج لگا کر کے آپ نے آنا ہے، اس طریقے سے نہیں. لے میں آپ نے کھڑا ہونا ہے، جیسے اسکول میں آپ نے ناخن آپ نے چھوٹے کرنے. اس حالت میں نہیں. یہ جو حالت آپ مانگ رہے یہ تو یہی لوگ تو چاہتے ہی ہے. یہ لوگ تو 30 سال 35 سال پہلے چاہتے تھے کہ بھائی یہ حالت آ جائے. ارے کرم پر چھوڑ دے بھائی تو کل آلہ پر بھائی بریک گاڑی کا فیل ہوا ہے، اگر رک گیا نہیں رکا تو کل آلہ. ٹھیک ہے. تو ابھی جو چل رہا ہے میں نے کہا نا کہ دیکھ میں کچھ اور ہمیں مل جائے گا. دیکھو آپ کچھ دن ٹھہر جو، کچھ دنوں کی بات ہے، کچھ اور ہو جائے گا. یہاں تو ہو جاتے ہیں نا. پھر یہی ہمارے جو ایک امام صاحبان ہے، ہمارے جو سیاسی لوگ ہیں، ہمارے جو مقدس جوڈیشل ادارے ہیں، یہ پھر دوسرا فیصلہ نکال لے گا. ایک عجیب سسٹم آ جائے گا بھائی. ایک نیا پلیٹ فارم بنا ہوئے گا
सेट अप चल जाएगा मुल्क का, ये हो जाता है। यहाँ पर होता ही ये 73, 75, 76 सालों से यही होता आ रहा है। अगर 175 साल हो जाए फिर भी यही होता होगा। अगर हमारे जहन, हमारी सोच यही था, ये 22 करोड़ 30 करोड़ आवाम की अगर सोच यही था तो ये सिलसिला तो चलता रहेगा। अभी सब अना का मसला बना हुआ है, न किसी को ये पता है कि भाई इसका मंशूर क्या है, न इसको ये पता है कि भाई इस फलाने पार्टी के अंदर, अभी अगर मुझसे कोई ये बंदा पूछे कि भाई आप तो PSP के था, इनके में अभी क्यों गया, तो मेरे पास एक दलाइल मौजूद है, और वो दलाइल कभी दलाइल होएगा, ठीक है। वरना मैं बैठता ही नहीं। मेरा पर्सनल बात हुआ भाजपा साहब से कमरे में, वहां पर मैं बैठता ही नहीं, लेकिन मेरे साथ दलाइल मौजूद है। तो लोगों के पास तो कुछ है भी नहीं, सिर्फ अना का मसला बना हुआ है जी। जो भी इनके साथ है सिर्फ अना का मसला बना हुआ है। वो इस वजह से इनके साथ नहीं कि भाई मेरा प्यार है, वो नफरत करते हैं हमसे, वो आपसे नफरत करते हैं हमारे हाथ की वजह से, फजल रहमान साहब की वजह से, और नवाज शरीफ की वजह से, और भुट्टो के खानदान की वजह से, पीपल्स पार्टी की वजह से, उस पार्टी उसको जो से अन्ना की वजह से उनके साथ जिद पर खड़े। और वो बातें जो उसने जो एक फार्मूला बनाया हुआ है अपने बातों का, जो उसने झूठ का पलंदा बजा बनाया हुआ है, तो जो यंग जनरेशन है ना, वो कहता है कि भाई खान साहब के साथ अल्लाह खुदा को मारे, खान साहब तो 4 दफा कराची नहीं आया पौने 4 सालों में। बिल्कुल सही है। तो नहीं गुजारा ही नहीं है। अल्लाह आपको 7 घंटे से ज्यादा का कोई हिदायत दे। खान साहब को क्या, खान साहब के पीछे लगा हुआ है, ये जो आपकी पंचायती हुकूक है वो यहाँ पर पड़े हुए और वहां उठा, वो अपना काम, वो आपने क्या करना है खान साहब को। अभी अगर मैं यहाँ पर बेट पर मैं देख भाई वाशिंगटन DC में क्या चल रहा है, ट्रम्प के ऊपर कल एक मुकदमा आया था परसों, उसका क्या हुआ, तो मुझसे बड़ा बेवकूफ नहीं होगा भाई, इधर हमारा खुद हालत खराब है, हमने ट्रम्प को क्या करना है कि उसके ऊपर मुकदमा है या नहीं है। तो हमारे हालत, जब तक हम अपने आप को कुरान में अल्लाह ने फरमाया जब आप अपने आप को बदलेगा नहीं तो आपको कैसे वो दे देगा। आपने कोई तदबीर नहीं बनाया जी। मैंने आज तदबीर बनाया कि भाई मैंने जाना है, मैंने यासिर भाई से मिलना है, मैंने रज़ाक बाजवा से मिलना है, मैंने यासिर भाई से तो मैंने एक तदबीर बनाया, अल्लाह ने मुझे अता कर दी। बिल्कुल ठीक है। तो हम लोगों ने वो तदबीर नहीं बनाया भाई, छोटे मिडिल क्लास से लेकर के गरीब तबके को तो हम लोगों ने नस्म नाबूद कर दिया। खत्म हो गया बिल्कुल। अभी उसी दिन आटे के राशन पे बच्चे शहीद हो गए, लेडीज शहीद हो गया, लोगों ने चलाएंगे मार दिया, ट्रकें चढ़ रहे भाई बच्चों के ऊपर। इससे ज्यादा और क्या हो सकता है जुल्म? बिल्कुल ठीक है। इससे ज्यादा और जुल्म अभी और मजीद क्या है, क्या हो सकता है? बिल्कुल ठीक है। यहाँ आपके स्टूडियो से निकल करके कोई मार दे, कोई उठा करके ले जाए, कोई उठा करके, तो इससे और ज्यादा क्या जिंदगी है, क्या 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 कर सकते हैं यहाँ पर? ठीक है, इससे ज्यादा कुछ नहीं किया जा सकता। घर के अंदर, हमारे घर के अंदर, फैमिली के अंदर इनके बंदे खड़े हो जाते हैं कि भाई आप तो बड़ा सा झंडा लगा देता है कि भाई ये तो खान साहब का झंडा है। हमारे दीवार के ऊपर, यानी हमारे पड़ोस की दीवार के ऊपर मुझे उस दिन कोई कहानी सुना रहा था, बोलता है घर 6 झंडे लगे हुए हैं। कजनों ने, हमारे पठानों की फैमिली तो बड़े बड़े होते हैं, 30-40 एक घर में होते हैं कजन लोग, सबने अपनी अपनी पार्टी का लगाया, सबने अपने एक दीवार, पीपल्स पार्टी का झंडा भी लगा हुआ है, पीटीआई का भी लगा हुआ है, जमात का भी लगा हुआ है, यासिर भाई जमात में, उसने जमात का लगा दिया, भाई ने जो रज़ाक बाजवा ने पीटीआई पीपल्स का लगा दिया। ये होता तो ये तो एक खानाजंगी की तासुर पैदा किया, एक इसराइल, यानी डिवाइड हो गए हम लोग। भाई ये क्या चक्कर है जिधर हम लोगों का आपने बेड़ा खराब कर दिया, जिना हराम कर दिया। असल मसला यही है और कुछ नहीं है भाई। ये कोई ना कोई सियासी बोलता है, ना कोई पार्लियामेंट बोलता है, ना कोई बंदा बोलता है सर भाई डर के मारे। भाई मसला यही है, ये वाला मसला है और कोई मसला है नहीं जी। रज़ाक भाई फरमाइए, अब इन्होंने जैसे तस्करा किया कि ये सारी सूरत हाल है और बड़ी खुलकर बात की है कि इख्तिलाफात दर इख्तिलाफात हैं, मामला कैसे हल होगा। और फिर सवाल यही है कि क्या आम इंतखाबात के बाद भी सूरत हाल बेहतर हो सकती है, क्योंकि हर पाकिस्तानी ये जानना चाहता है। जो ज़ी-शऊर आदमी है, वैसे तो बहुत तादाद अल्लाह का शुक्र है ना होने के बराबर है पाकिस्तान में, लेकिन ये कि जो अभी भी थोड़े चंद एक लोग बाकी हैं वो ये सोच रहे हैं, समझ रहे हैं कि इसके बाद भी हालात बेहतर नहीं होने। खुदा ना करे, अल्लाह ना करे, अगर वो हुकूमत जिसका अभी दावेदार बाहर बैठा है, अगर वो दोबारा इक़्तिदार में, खुदा ना करे अगर वो आ जाता है, तो उसके बाद भी यही होगा कि हालात ये एक साल के अंदर इतने ख़राब कर दिए गए कि 4 साल में या 5 साल में मज़ीद ठीक नहीं हो सकते। वही IMF के पास कर्जे लेने के लिए जाएगा, वही सारे काम करेगा जो इस वक्त जारी हैं। तो एक आम आदमी ये सवाल पूछता है कि उसकी कैसे ज़िंदगी बेहतर होगी और क्या ऐसा ही सिलसिला चलता रहेगा
کس کے پاس اس کا حل ہے؟ فرمائیے. آپ جاتے جاتے ایک یہ مہربانی کر دیں کہ ہمارے کو صاف پانی دے دیں, ہمیں روٹی سستی کر دیں, ہمیں روزگار دے دیں, ہمیں ساری سیاسی جماعتوں کو کہیں کہ آپ مل بیٹھیں, ان کا تصادم ختم کروا دیں. اور بھائی اقتدار تو جسے عوام چاہے گی, اقتدار کا سر چشمہ تو عوام ہے, جسے ووٹ دے گی عوام, اقتدار اس کا حق بنتا ہے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ ساری سیاسی جماعتوں کو مل بیٹھنا چاہیے. یہ ملک ہے تو ہم سب ہیں, یہ وطن ہے, یہ مٹی ہے, تو ہم سب ہیں. اگر خدا نہ خواستہ جس طرح ہم دن پر دن یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملکی حالات درستگی کی طرف نہیں جا رہے, اب تو تسلی بھی ہم نہیں دے سکتے لوگوں کو. یہ ہماری جو کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں دنیا بھر سے سب سے زیادہ نوجوان ہمارے ملک میں نے سنا ہے, میں نے پڑھا بھی ہے کئی جگہ پر اور سنا بھی ہے کہ جی ہمارے یہاں جو ہے وہ کوئی 11-12 کروڑ نوجوان ہیں جن کی عمریں ہیں 15 سال سے لے کر 25 سال تک. ان کی تعداد 12, 13, 14 کروڑ ہے. مجھے یاد آیا کہ ماشاءاللہ کچھ ایسے بھی نوجوان ہیں جو گرفتاری کے ڈر سے جو ہے وہ 70 سال اور سے زیادہ کے ہو جاتے ہیں. میں بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ ان نوجوانوں پر رحم کھانا چاہیے اور انہیں ایک سمت دے دی جائے. انہیں دیکھیں کہ آج ہمارے ملک کے نوجوانوں کی سب سے بڑی چوائس کیا ہے کہ یار کوئی بھی طریقہ ہو ہمیں اس ملک سے باہر جانا ہے. بالکل ایسا ہی, یعنی وہ بنگلہ دیش ایران, جی دیکھیں ایران کے حالات کیسے ہیں, بنگلہ دیش کے کیسے تھے. وہ چھوٹے چھوٹے ممالک میں جانا اپنے کہہ رہے کہ جی سوڈان جہاں پر لوگ پتے کھاتے ہیں, وہ کہتے ہیں پتے ہی کھا لیں گے, اور وہ ان کے پاس وہ ریسورسز نہیں ہے جو کوئی وہ پاسپورٹ بنائے یا وہ ویزے لیں یا وہ جہاز سے جائیں. وہ کوئٹہ کے راستے, ایران کے راستے, بلوچستان کے راستے, وہ کس طرح جا کے گولیوں کا نشانہ بن رہے ہیں, بارڈر پہ مر رہے ہیں. خدایا ان نوجوانوں پہ رحم کیا جائے. انہیں یہ وہ پاکستانی ہیں, ان کے آباء و اجداد نے, ان کے بزرگوں نے یہ وطن بنایا تھا. ہمیں ان کی سوچنی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیاسی جماعتوں کو اپنے تصادم کم کرنے چاہیے. اور پاکستان پیپلز پارٹی تو کسی سے بھی لڑتی نہیں ہے. ہم تو بالکل سب کے ساتھ گلے مل کے چل رہے ہیں پوری, اور ہم ساری جماعتیں بھی اس سے بھی میں امید کرتا ہوں کہ ملک کے وسیع تر مفاد میں نوجوانوں کو, یار وہ 12-13 کروڑ ہیں اس ملک میں, ان پہ طرف کھانے. اچھا وہ آپ کے بھی بچے, ان میں ہمارے بھی بچے, کل کو ہم تو اس دنیا سے چلے جائیں گے, آگے وہ کیا منہ دکھائیں گے, وہ کس طرح اس وطن میں رہیں گے, کس طرح فخر کریں گے, مجھے بتائیں. بالکل ٹھیک ہے رزاق بھائی, میں آپ کا بڑا شکر گزار ہوں کہ آپ نے پروگرام میں وقت دیا. گلبردک صاحب, میں آپ کا بھی بڑا شکر گزار ہوں, آپ نے پروگرام میں وقت دیا, شامل گفتگو ہے, ان کی سیاسی صورتحال کے حوالے سے گفتگو ہوئی ہے, اور اس کے علاوہ کچھ دیگر معاملات ہیں جس کے اوپر انشاءاللہ آگے چل کر بات ہوگی. بہت سارے پیغامات موصول ہو رہے ہیں سوشل میڈیا پہ, کچھ ایسے موضوعات ہیں جس کے بارے میں بیٹھ کر بات کرنا ضروری ہے. میں بار بار یہ بات دہراتا ہوں کہ جو سوشل میڈیا ہے یہ بہت کچھ ابھی اس میں بہتری کی ضرورت ہے, ارتقائی مراحل میں ہے, اور صحیح غلط کا تعین جو ہے وہ کرنا ہمارے لیے بے حد مشکل ہے. علم اور شعور اور آگہی کی حد درجہ کمی ہے بلکہ قحط ہے. تو ایسی صورت میں ہر شخص سوشل میڈیا کا استعمال کر رہا ہے, اور اس کی وجہ سے بھی بہت زیادہ بگاڑ پیدا ہو رہا ہے, اور خاص طور پہ جو سیاسی نظریہ بے بنیاد باتیں بہت زیادہ زور پکڑ رہی ہیں. تو ان معاملات سے ہمیں بچنے اور ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے, اور کوشش کریں گے کہ اس معاملے کے اوپر گفتگو کریں, اور ایسے معاملات اور موضوعات جس کے اوپر گفتگو ہو رہی ہے اس میں جو اصلاح کا پہلو ہے وہ ابھی باقی ہے, اس کے اوپر ہم کام کرائیں, اور کوشش کریں گے اپنے پروگرام کے ذریعے ایسے معاملات پر گفتگو کی جائے. بریک کی طرف جانا ہوگا, بریک کے بعد سلسلہ جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ کراچی.